इस मकाम पर मैं एक बात आपसे कहता चलूं, ये जो बुजुर्गों का उर्स होता है, असल में ये सूफियाए कामिलीन की और वो लोग जो रूहानियत पर और तरीकत पर यकीन रखते हैं उनकी एक कॉन्फ्रेंस है। उर्स जिस तरह से आज की दुनिया के अंदर मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसें होती हैं, कहीं तालीमी कॉन्फ्रेंस है, कहीं दस्तारे फजीलत का जलसा है और कहीं अहले शरीयत का जलसा है और कहीं मेरे दोस्तों मदरसे का जलसा है, ये जो तमाम मीटिंगें और कॉन्फ्रेंसें होती रहती हैं, बस उर्स भी मेरे दोस्तों अल्लाह वालों की कॉन्फ्रेंस का दूसरा नाम उर्स है। इस उर्स की बरकत से तमाम अहले दिल और अहले हाल वहां पर जमा हो जाते हैं और इस जमीयत से मेरे दोस्तों अल्लाह वालों की बात सुनने का हमें मौका मिल जाता है। यह है मेरे दोस्तों उर्स की हकीकत। और सुनिए, गौर फरमाइए कि बात अजीब है, जरा इसे सोचिए कि उर्स के माना क्या है। अगर इसके माना पर आप गौर करेंगे तो खुद ब खुद आपका दिल चाहेगा कि खुदा करे कि हमारे घरों में रोजाना उर्स होते रहें और रोजाना हम अल्लाह वालों की बातें याद करते रहें और इस तरह से अपने दीन और ईमान की हिफाजत का हमें बराबर मौका मिलता रहे। हुजूर वाला, उर्स कहते हैं शादी को। उर्स के माने हैं वेडिंग, शादी। उर्स कहते हैं अरबी में दूल्हा को, दूल्हा। तो ये जो उर्स है, उर्स और उरूस, ये उर्स भी वेडिंग को, शादी को कहते हैं। मुझे बताना ये है कि ये अल्लाह वालों के विसाल की जो तारीख होती है, जिस तारीख में अल्लाह वाला इस दुनिया से और उस दुनिया में जाता है, तो उस तारीख को सूफियाए कामिलीन की इस्तिलाह में उर्स की तारीख कहते हैं। तो ये उर्स की तारीख, उर्स को उर्स क्यों कहते हैं? मैंने अर्ज किया कि उर्स के माना है शादी के और उर्स कहते हैं दूल्हा को, क्योंकि मेरे दोस्तों आप जानते हैं कि इस मजाजी दुनिया में जब दूल्हा अपनी दुल्हन से मुलाकात करता है तो उसको उर्स कहते हैं, यानी उसको खुशी होती है इस बात की कि दूल्हा जो है वो अपनी दुल्हन से मुलाकात करेगा। मेरे अजीज दोस्तों, यहां भी कुछ ऐसे ही मामला है, मिसाल नहीं देता, समझाने के लिए अर्ज़ कर रहा हूं कि अल्लाह के वली के इंतकाल की जो तारीख होती है वो उनके लिए खुशी की तारीख होती है और रहमत इलाही का दूल्हा बनने की तारीख होती है, क्योंकि उसी तारीख को अल्लाह का वली इस दुनिया से जाता है और अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का बेहिजाब नजारा करता है, देखता है। अल्लाह का वली चूंकि हुजूर को देखता है ना, कब्र में जाता है। हदीस कहती है कि कब्र में जाने वाला अल्लाह का वली, अल्लाह का नेक बंदा जब कब्र में जाता है और तमाम सवालों जवाब हो जाते हैं, तमाम क्वेश्चन के जब वो जवाब दे देता है तो फरिश्ता कहता है कि नम का नौमतिलोरूस, ए अल्लाह के बंदे वलीउल्लाह सो जा, जैसे दुल्हन सोती है। दुल्हन के दिलो दिमाग के ऊपर मसरत और सादमानी का गलबा होता है, हे अल्लाह के वली तू सो जा। मेरे अजीज दोस्तों, जरा उस सीन को सामने लाओ, जरा उस मंजर को सामने लाओ कि कब्र में अल्लाह का वली होता है और हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सामने होते हैं। इसलिए इस डेट को उर्स का दिन, उर्स की तारीख कहते हैं कि आज की तारीख अल्लाह का बंदा इस दुनिया से उस दुनिया में गया और कारे दो आलम को अपनी आंखों से उसने देखा और खुदा की रहमत से वो करीब से करीब तर हो गया। अल्लाह अकबर, जरा ख्याल तो फरमाइए। हजरत इमाम ने बड़े मजे की बात फरमाई, इरशाद फरमाते हैं कि जान तो जाते ही जाएगी कयामत ये है, जान तो जाते ही जाएगी कयामत ये है। या रसूल अल्लाह, के यहाँ मरने पे ठहरा है नजारा तेरा, के यहाँ मरने पे ठहरा है नजारा तेरा। या रसूल अल्लाह, मरने के बाद जान तो जाएगी मगर यहाँ शर्त यह है कि मर जाओ। और बात भी है मेरे दोस्तों कि जब तक कोई आदमी मरता नहीं उसका मकसद पूरा होता भी नहीं,
मर जाओ तो फिर महबूब मिलेगा। अल्लाह का वली चूंकि इस तारीफ को इस दुनिया से उस दुनिया में जाता है और खुदा की रहमत से करीब तर होने की और हुजूर की जियारत की तारीख होती है, इसलिए मुरीदीन और मुताल्लिकीन और मुहिब्बीन जब ये तारीख आती है तो जमा हो जाते हैं और याद करते हैं उस वक्त को, उस सात को कि इसी दिन हमारा पीर या हमारा मुर्शिद या हमारे बुजुर्ग इस दुनिया से उस दुनिया में गए थे। देखिए आप कितनी बड़ी हिस्ट्री है, कितनी बड़ी तारीख है, इस उर्स के साथ वाबस्ता है। अल्लाह अकबर। और सिर्फ यही नहीं कि ये तारीखी है मेरे दोस्तों, खुद सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस भी है जिससे इस उर्स को, इसकी लाइफ में इस मसले को हल किया गया कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम साल में एक मरतबे शुहदाए उहद के मजारात पे तशरीफ लाते और उनके लिए दुआए खैर करते। और जाहिर है कि उसमें भी मेरे दोस्तों ये तमाम दुआए खैर ही के सिलसिले होते हैं, कहीं कुरान पढ़ा जा रहा है, कहीं जिक्र इलाही हो रहा है, कहीं जिक्र रसूल हो रहा है और कहीं जिक्र वली हो रहा है। और आप जानते हैं कि अल्लाह ताला की रहमत का नुजूल होता है जिस मकाम पर अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र होता है। मेरे अजीज दोस्तों मालूम यह हुआ कि बुजुर्गाने दीन का जो उर्स है ये एक तरीका है अल्लाह की रहमत को हासिल करने का। अल्लाह वालों का जो जिक्र होता है ये एक तरीका है अल्लाह की रहमत को हासिल करने का। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इस हैसियत से हमें ये शर्फ हासिल है कि हम अल्लाह वालों का जिक्र करते हैं। और आप जानते हैं अल्लाह वालों का जिक्र करते हैं, क्यों जिक्र करते हैं? क्योंकि वो अल्लाह के हैं और अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों आज 11वीं शब है और उर्से सैयदना शेख सैयद अब्दुल कादिर जीलानी गौसे समदानी रहमतुल्लाह ताला अलैह का उर्से सरापा कुद्स मनाया जा रहा है। मेरे दोस्तों बात यह है कि जो आदमी खुदा का हो जाता है ना, खुदा की खुदाई उसकी हो जाती है। सवाल यह है कि हम किसी एतबार से कुछ भी कहें लेकिन इस हकीकत का इनकार कौन कर सकता है कि दुनिया के तमाम मुसलमान उनके कुलूब में गौसे पाक की मोहब्बत है और ये अल्लाह ताला की तरफ से है, डाल दी गई है। बताइए कहां बगदाद और कहां डरबन और कहां कराची और कहां बंबई। और फिर ये कराची और बंबई की बात नहीं, पूरी दुनिया के अंदर जहां भी चले जाइए आपको कादरी फकीर मिलेगा, इस सिलसिले के लोग मिलेंगे और 11वीं शरीफ की मजलिस वहां पर हो रही होगी। ये सब कुछ क्यों है? इसलिए कि अल्लाह ताला ने लोगों के दिलों में, अपने बंदों के दिलों में मोहब्बत पैदा कर दी है। और वाकया भी ये है कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को अपना वली बनाता है तो उसकी मोहब्बत जो है वो लोगों के दिलों में पैदा कर देता है। अल्लाह, किसी ने खूब खूब कहा है कि वरफाना लगा जिक्र का है साया तुझ पर, ए गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हो, ए बगदाद के दूल्हा, ए बगदाद की गुंबद में आराम फरमाने वाले कादरियों के आका और मिल्लत इस्लामिया के ताजदार, वरफाना लगा जिक्र का है साया तुझ पर, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा। मेरे दोस्तों पूरी दुनिया में शहंशाह बगदाद का जिक्र हो रहा है और उनकी याद ताजा हो रही है, क्योंकि अल्लाह ताला ने लोगों के दिलों में उनकी मोहब्बत पैदा कर दी है और उनकी मोहब्बत से मेरे दोस्तों ईमान और यकीन की हिफाजत हो रही है। अल्लाह अकबर। यह बात तो आपने सुनी होगी कि जब खुदा किसी का हो जाए तो जाहिर है कि जिसका अल्लाह हो जाता है उसकी सारी सारी दुनिया हो जाती है। अल्लाह का वली वही होता है कि अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्लाह तबारक व ताला से वो करीब होता है। और फिर गौसे आजम, अरे वो तो वलियों के ताजदार हैं,
उनकी शान तो यह है कि कयामत तक बगैर उनके फैज के कोई वली नहीं हो सकता। कयामत तक जो भी वली होगा, कहीं होगा, किसी मकाम पर होगा, उनका फैज होगा, और यह सब कुछ अल्लाह का फजल और करम है। अल्लाह अकबर। ऐ काली काली कमली वाले, जो दिल से तुम्हारा हो जाए। ऐ काली काली कमली वाले, जो दिल से तुम्हारा हो जाए। ये सारा जमाना क्या शय है, ये सारा जमाना क्या शय है, अल्लाह भी उसका हो जाए। ये सारा जमाना क्या शय है, अल्लाह भी उसका हो जाए। और मेरे दोस्तों, जिसका अल्लाह हो जाता है, मन काना लिल्लाह कान अल्लाह लहू, जो अल्लाह का हो गया अल्लाह उसका हो गया। हुजूर गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी जिंदगी अल्लाह तबारक व तआला की याद में, उनकी दीन की खिदमत में, और अपने नाना जान की सुन्नत को, अपने नाना जान के तरीके को जिंदा करने के लिए पूरी जिंदगी क्योंकि उन्होंने वक्फ कर दी। इसलिए मेरे दोस्तों, आज दुनिया उनको याद कर रही है, और उनके नाम से आज दुनिया अपने दीनों ईमान की हिफाजत कर रही है। यह सिर्फ मैं ही नहीं अर्ज करता, मैं इसे बयान भी कर चुका हूं और फिर आपके सामने बयान करना चाहता हूं। इसको किसने लिखा? उसने लिखा जो मुहद्दिसीन का ताजदार है, शेखुल मुहद्दिसीन, मुहक्किक अल इत्तेहाद, बरकातुल मुस्तफा फिल हिंद, हुजूर शेख मुहक्किक अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह। अखबारुल अखियार शरीफ में लिखते हैं, तहरीर फरमाते हैं कि हुजूर गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने मालिक दौजख, दौजख का जो इंचार्ज है, फरिश्ता उससे पूछा कि ए मालिक दौजख, ये तो बता कि तेरे लिस्ट में मेरे किसी मुरीद का नाम है? अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, अब इसको कोई क्या कहे कि हर आदमी को किसी न किसी से मोहब्बत होती है। अब हम आपको कैसे अर्ज करें कि मुसलमानाने आलम के कुलूब पर गौसे आजम रजी अल्लाह ताला अन्हों का कब्जा है। आपने फरमाया कि ए मालिक दौजख, बता कि तेरे लिस्ट में किसी मेरे मुरीद का नाम है, और ये मैं नहीं कहता, शेख मुहक्किक कह रहे हैं, अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, अखबारुल अखियार शरीफ की रवायत है। मालिक दौजख ने जवाब में अर्ज किया कि हुजूर, मेरे लिस्ट में आपके किसी मुरीद का नाम नहीं। और जाहिर है कि जो हुजूर गौसे आजम का मुरीद होगा, मोहब्बत करने वाला होगा, वो मुत्तबे सुन्नत होगा, अल्लाह अल्लाह करने वाला होगा, मोमिन होगा, मुत्तकी होगा, परहेजगार होगा, तो जाहिर है कि वो कैसे दौजख में जाएगा। उसने कहा कि मेरे लिस्ट में आपके किसी मुरीद का नाम नहीं। नतीजा क्या निकला कि दौजख में हुजूर गौसे आजम सैयद जिलानी का कोई मुरीद दौजख में नहीं जाएगा। इस वाक्य से मेरे दोस्तों हैरत नहीं कीजिए, ये कोई हैरत की बात नहीं। अरे हदीस भी कहती है कि अल मरो मा मन हब्बा, कि हर आदमी उसी के साथ होता है जिससे वो मोहब्बत करता है। ये खाली वैसे ही बात नहीं करता मैं, हदीस की रोशनी में जब हमें हमारे दिल में हुजूर गौसे आजम की मोहब्बत है, तो फिर बताइए, जाहिर है कि अल्लाह ताला उनके साथ हमारा हश्र करे, यो यकीनन करेगा। कुरान और हदीस से साबित है कि हर आदमी का जो हश्र होगा मेरे दोस्तों, वो जिससे मोहब्बत करेगा उसी के साथ होगा। और फिर ये कि ये भी है कि हर आदमी को उनके इमामों के साथ पुकारा जाएगा। कुरान अजीम की आयत है, पुकारा जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वहां औलियाए कामिलीन,
शिफात फरमाएंगे, सिफारिश करेंगे, और ये तो हदीसों से साबित है। और मेरे दोस्तों, औलिया कामिलीन का तो बड़ा ऊंचा मकाम है, हदीस से यह भी साबित है कि जहन्नम में जाने वाली एक जमात जा रही होगी, फरिश्ते उनको ले जा रहे होंगे, चलो जहन्नम में। एक आदमी गुजरेगा और वो एक अल्लाह वाले को देखेगा, आलिम दीन को, और कहेगा कि हुजूर आप मुझे भूल गए, आपने मुझे पहचाना नहीं, मैं वही हूं कि आप, मैंने आपको वजू के लिए पानी ला कर दिया था। देखिए हदीस है जनाबे वाला, मिश्कात शरीफ की हदीस है, हुजूर मैंने आपको पानी ला कर दिया था, हुजूर मैंने आपकी खिदमत की थी। सुभान अल्लाह, जरा देखिए तो सही कि अब तक तो वो जहन्नमियों का लिस्ट देखा और सिर्फ वजू की बात आ गई, खिदमत करने की बात आ गई। खुदा की रहमत के जोश को देखिए कि बात आ गई उसके बंदे की खिदमत की, कह दिया गया कि ए लोगो, ए फरिश्तो, अब इस बंदे को छोड़ दो। क्यों? कि इस बंदे का कनेक्शन मेरे किसी मेरे खास बंदे से हो गया है, इसने वजू का पानी कर दिया, इसने खिदमत की, जाओ इसको भी हम इनके सदके में जन्नत में भेजे देते हैं। बताइए तो अब ख्याल फरमाइए कि बदों को अल्लाह ताला नेकों के सदके में भेजेगा। और मेरे दोस्त औलिया कामिलीन, आहा, बात मैं शफात की और सिफारिश का मौजू नहीं है मेरे दोस्तों, वरना मैं बताता कि छोटे बच्चे अपने मां बाप की शफात करेंगे, उनकी सिफात से मां बाप जो है वो मेरे दोस्त जाएगा, आलिम सिफात करेगा, हाफिज करेगा, कारी करेगा। जब ये सब अल्लाह के फजल व करम से अपने बुजुर्गों के लिए और अपने मां बाप के लिए वसीला होंगे तो शहनशाह बगदाद के वसीला होने में क्या शुबा हो सकता है। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। और एक बात और भी जहन में आ गई कि मेरे दोस्तों, जब ये वजू के लिए पानी देने वाला और उलमा की खिदमत करने वाला, इस वजह से अगर वो जन्नत में जाएगा तो मेरे दोस्त उस जमात के मुतल्लिक आपका क्या ख्याल है कि जो बराबर हुजूर गौसे आदम की ग्यारहवीं करती है और ग्यारहवीं के नाम से हुजूर गौसे आदम की खिदमत में सवाब पहुंचाती है, सवाब का नजराना। बताइए, अरे ये ग्यारहवीं शरीफ और बारहवीं शरीफ ये नाम है, इसका मफहूम यह है कि सवाब का नजराना भेजना, सवाब पहुंचाना। और शरीयत के अंदर जायज है किसी चीज का सवाब, चाहे वो खाने का हो, कपड़े का हो, सदकात का हो, खैरात का हो, कुरान अजीम की तिलावत का हो, जिक्र का हो, फिक्र का हो, इसमें कोई इख्तिलाफ नहीं कि सवाब भेजा जा सकता है। और उसमें यही होता है, ग्यारहवीं और बारहवीं की मजलिसों में यही होता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरे अजीज दोस्तों, ये भी एक तरीका है और ये भी एक बहाना है अपनी बख्शिश का। अल्लाह तबारक बताला हमें बुजुर्गों के इसी तरीके पर कायम रखे। बात यहां तक पहुंची कि उसने कहा, मालिक दोज़ख ने कहा कि हुजूर मेरे लिस्ट में आपके किसी मुरीद का नाम नहीं। फिर शेख मुहक्किक ने उसी मकाम पर लिखा कि किसी ने हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा कि हुजूर आपका मुरीद कौन है। मुरीद की एक इस्तिलाह तो यह है कि अपने शेख के हाथ के ऊपर हाथ रखकर वादा करे, यह है जनाब। और तो हुजूर आपका मुरीद वही है कि जो आपके हाथ पर हाथ रखकर मुरीद होता है, या वो भी है कि जो कयामत तक लोग आते रहेंगे और जिनके दिलों में आपकी मोहब्बत होगी, यानी मुरीद कौन है। सुभानअल्लाह, मुसलमानों और सुन्नियों और अल्लाह वालों से मोहब्बत करने वालों, मुबारक हो कि हसन के खानदान और हुसैनी चमनिस्तान के गुले नौबहार हुजूर गौसे आजम शहनशाह बगदाद रजी अल्लाह ताला अन्हों ने जवाब दिया कि ए पूछने वाले, मेरा मुरीद वो तो यकीनन है कि जो मेरे हाथ पर हाथ रखकर मुझसे बैत की है, और वो भी मेरा मुरीद है कयामत तक, जो भी मुसलमान जिसके दिल में मेरी मोहब्बत होगी और जो मुझसे इरादत रखेगा वो मेरा मुरीद है। ये मैं नहीं कहता, शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी कह रहे हैं जनाब कि हिंदुस्तान के तमाम उलमा आज शेख मुहक्किक के हदीस से दामन भरने वाले हैं, और कोई हिंदुस्तान का कोई मुहद्दिस और कोई फकीह
حضرت شیخ محقق کے احسان کو فراموش نہیں کر سکتا کہ ہندوستان میں علم حدیث کی اساتذہ کا سہرا حضرت شیخ عبدالحق کے سر ہے۔ نتیجہ کیا نکلا؟ ان دونوں روایتوں کو ملائیے اور صغرا اور کبرا کو ملانے کے بعد نتیجہ نکالیے، تو نتیجہ یہ نکلا کہ جس کے دل میں حضرت عبد القادر جیلانی اور شہنشاہ بغداد کی محبت ہوگی، میرے عزیز دوست، وہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ اللہ حضور والا، آپ ذرا خیال فرمائیے، ذرا سوچئے، ارے یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ کتے کو پانی پلا دو تو جنت میں چلے جاؤ اور بلی کو پانی پلا دو میرے دوستو تو قطب کا مرتبہ مل جائے۔ جب اللہ کے یہاں فضل کا اور رحمت کا جب یہ عالم ہے، تو اگر حضور عبد القادر جیلانی کی محبت اگر کسی کے دل میں ہو اور وہ مومن ہو، تو میرے عزیز دوستو اس کے جنتی ہونے میں شبہ بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ یقین ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کے فضل و کرم سے۔ حضور والا، بات میں یہ عرض کر رہا تھا اور گفتگو یہاں سے چلی تھی کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت عطا فرمائی، اور آج گیارہویں شریف کی مجلس ہے، اور گیارہویں شریف کی مجلس کے سلسلے میں یہ عظیم اجتماع میرے سامنے موجود ہے۔ مسلمانوں کو جو محبت ہے حضور غوث اعظم سے، اس کے لیے پروف کی ضرورت نہیں۔ جس علاقے میں، ہندوستان کے علاقے میں چلے جائیے، چاہے وہ گجرات کا علاقہ ہو، چاہے وہ کاٹھی آوار کا ہو، سورت کا ہو، یو پی کا ہو، سی پی کا ہو، جہاں بھی چلے جائیے، اور پھر یہ کہ یہ محبت و عقیدت کی فراوانی میرے دوستو صرف یہی نہیں کہ مسلمانوں ہی تک محدود ہے، بلکہ حضرت غوث کی وہ بارگاہ ہے کہ دوسری قوم کے لوگ بھی یہاں نذرانے عقیدت پیش کرتے ہیں اور اپنے دنیاوی نقطے نظر سے وہ احترام کرتے ہیں۔ تو میرے عزیز دوستو، مجھے بتانا یہ ہے اور دکھانا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے غوث کی محبت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی۔ جب یہ بات ظاہر ہو گئی اور اس بات کو ہم نے سمجھ لیا کہ اللہ والوں کی محبت سے دین کی حفاظت ہوتی ہے، تو میرے عزیز دوستو، ایک مسلمان کی نظر میں دین سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں۔ دین ہی ایک ایسا ذریعہ ہے اور ایک ایسی دولت ہے کہ جس دولت پر ایک مسلمان ہر طرح سے ناز کر سکتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ میرے دوستو، اللہ تعالی اپنے ولی کو ہر زمانے میں بھیجتا ہے، اور ہر زمانے میں اللہ کے ولی ہوتے ہیں۔ کیوں؟ آپ جانتے ہیں، آپ نے حدیث سنی ہے کہ جب تک دنیا میں اللہ اللہ کہنے والے ہوں گے، اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی۔ جس دن اللہ اللہ کرنے والی جماعت ختم ہو گئی، بس وہی دن قیامت کا ہوگا۔ ہر زمانے میں اللہ کا ولی ہوتا ہے، اور کیوں نہ ہو؟ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے علماء کو بارش نبوت کا تالاب فرمایا۔ حضور نے فرمایا کہ ملک شام کے اندر 40 ابدال ہوں گے جن کی برکت سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو رزق دے گا، جن کی برکت سے اللہ تبارک وتعالیٰ لوگوں کو فتح دے گا، جن کی برکت سے اللہ تبارک وتعالیٰ مسلمانوں کو خوشی کا موقع دے گا۔ میرے عزیز دوستو، آج دنیا کے ایڈمنسٹریشن پر ہماری نظر تو جاتی ہے کہ جناب والا، ہماری کیبنٹ کے اندر اتنے منسٹرز ہیں، اور ہمارے پروونس کے اندر اتنے مجسٹریٹ ہیں اور اتنے جج ہیں۔ اس ایڈمنسٹریشن پر ہماری نظر جاتی ہے، لیکن اس ایڈمنسٹریشن پر ہماری نظر نہیں جاتی کہ جن کو اولیاء کاملین کا اور قدرت کا ایڈمنسٹریشن کہتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، دنیا کے جو انتظامات ہوتے ہیں، یہ دنیاوی ایڈمنسٹریشن سے ہوتے ہیں، لیکن یہ رزق کا ملنا اور بلاؤں کا دور ہونا، مصیبتوں کا دور ہونا، اور یہ جو روحانی انتظام ہے، اس کے لیے میرے دوستو اللہ کے بندے اور اولیاء کاملین ہوتے ہیں، جو لوگوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور ان کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہم پہ فضل و کرم فرماتا ہے۔ چنانچہ وہ واقعہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا، اور آپ کو وہ بات معلوم ہی ہوگی، اور آپ جانتے ہوں گے کہ اس قسم کا ایڈمنسٹریشن پوری دنیا میں، یہ ولی اور قطب اور غوث اور اوتاد اور افراد، یہ تمام میرے دوستو اسٹیج ہیں اولیاء کاملین کے، کہ ہر اسٹیج کے اوپر کوئی نہ کوئی ولی دنیا کے اندر ہوتا ہے، اور اس سے دنیا والوں کو برکت حاصل ہوتی ہے۔ چنانچہ
یہ واقعہ آپ نے سنا ہوگا کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر معتبر روایتیں ہیں گھر میں چور آ گیا اور وہ چور بھی میرے دوستو کیسا خوش نصیب تھا کہ چوری کرنے کا خیال کہاں آیا اور کس کے گھر آیا حضور غوث اعظم کے گھر اللہ اکبر واہ چور آیا چوری کرنے کے لیے مگر وہاں تو میرے دوستو وہ چوری کس کی کرتا وہاں دولت کا اور مال و زر کا تو سوال ہی نہیں تھا وہ بیچارہ کچھ دیر تک تو ٹٹولتا رہا اور ادھر ادھر دیکھتا رہا جب اسے کچھ موقع نہ ملا تو اس نے کہا کہ اب ہم چلیں یہاں سے اللہ اکبر بعض روایتوں میں یہ آیا ہے کہ حجرے کے کونے میں ایک چیز رکھی ہوئی تھی جب وہ اس کو اٹھاتا تو اندھا ہو جاتا اور جب رکھ دیتا تو پھر اس کو آنکھ اللہ تعالیٰ دے دیتا وہ اسی چکر میں رہا یہاں تک کہ اس نے سمجھا کہ بھائی بات یہاں بنے گی نہیں اپنا کام نہیں بنے گا چلو روایتوں میں آیا ہے کہ حضرت غوث اللہ کی عبادت میں مصروف تھے اور اسی موقع پر ایک خبر آئی کہ فلاں علاقے کا جو ایک قطب تھا اس کا انتقال ہو گیا اس کی جگہ کو اور اس کے پوسٹ کو پر کرنے کے لیے کسی اور دوسرے قطب کی ضرورت ہے حضرت غوث نے فرمایا کہ اچھا تو قطب کی ضرورت ہے تو بھائی میرے گھر میں بھی ایک مہمان ہے بیچارہ شام سے بیٹھا ہوا ہے اس کو کچھ ملتا نہیں سبحان اللہ میرے گھر میں بھی ایک مہمان ہے لاؤ اس کو بلاؤ سبحان اللہ اس چور کی ذرا خوش نصیبی کو تو دیکھیے اللہ کے آیا تھا چوری کرنے کے لیے اور میرے دوست ولایت اور قدویت کا اس کو درجہ مل رہا ہے ہاں ہاں دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا اور نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی اللہ والوں کی نگاہوں میں میرے دوست تو بڑا اثر ہوتا ہے دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا اس کو میرے دوست تو فیضان کہتے ہیں کہ منٹوں کے اندر بات بن جایا کرتی ہے اللہ اکبر اس چور کو بلایا گیا اور قطبیت کے مرتبے پر فائز کر کے اس کو توبہ کرایا گیا اور پھر فیضان غوثیت نے اس کو منٹوں میں سب کچھ عطا فرما دیا اور میرے دوست جب وہ آیا تھا تو چور بن کر آیا تھا لیکن جا رہا ہے تو قطب بن کر جا رہا ہے اور حضور والا آپ تعجب نہ کیجیے آپ شاید قطب کے اوپر تعجب کرتے ہوں گے کہ یہ کیسے ہو گیا حضور والا ارے عبد القادر جیلانی یہ ان کے نواسے ہیں کہ جن کے نانا جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں گناہ کے کرنے والے چوری کے کرنے والے شراب کے پینے والے دنیا بھر کے برے کام کرنے والے پوری زندگی برے کاموں میں گزر گئی لیکن آئے حضور کی خدمت میں آئے حضور کے چہرے کو دیکھا اور پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہیے اس شخص کے متعلق کیا خیال ہے آپ کا جی اب تک تو وہ چوری کرتا تھا گندے کام کرتا تھا اب تک تو اس کا کیریکٹر اچھا نہیں تھا مگر نظر مل گئی کسی نظر والے سے اللہ کے محبوب کا نظارہ کر لیا کلمہ پڑھ لیا میرے دوستو اب بڑے بڑے محدثین قطب اور غوث کانپ رہے ہیں اور میرے دوستو شریعت جو ہے کہتی ہے کہ اے آنے والے جب تو آیا تھا تو مٹی تھا مگر اب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ پر تو نے ہاتھ رکھا اور نظر جو ہے وہ نگاہ مصطفیٰ سے مل گئی اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اب وہ صحابی ہو گئے صحابی کہیے جناب صحابی ہو گئے منٹوں میں ہو گئے منٹوں ہی ابھی تو میرے دوستو دو چار برس نماز بھی ابھی موقع نہیں ملا بس خالی کلمہ پڑھو صحابی ہو گئے اللہ دیکھ رہے ہیں آپ تو میرے دوستو جن کے نانا جان کی بارگاہ میں آنے والے جب صحابی ہو سکتے ہیں میرے دوستو تو اگر ان کے نواسے کی خدمت میں اگر کوئی چور آئے اور اگر وہ قطب ہو جائے تو اس میں شبہ کی کیا بات ہے اللہ ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا واہ ایک عرب نے آدمی کا بول بالا کر دیا خاک کے ذرے کو ہم دوشے سریا کر دیا یہ ایک عرب کامل اور انسان کامل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا میرے دوست کرم ہے تو بات یہاں یہ ہے کہ وہ نسبت اور کنکشن جو ہے میرے دوستو جب یہ کنکشن مل جاتا ہے تو پھر اللہ کا فضل بھی ہو جاتا ہے اور اللہ کا کرم بھی ہو جاتا ہے
یہاں یہ بات ہو رہی ہے, آپ نے وہ واقعہ بھی سنا ہوگا کہ حضرت شیخ جنگل سے گزر رہے ہیں, جنگل ہی تو تھا, جنگل میں میرے دوست تو اللہ کے ولی بھی ہوتے ہیں اور چور اور ڈاکو بھی دوسرے لوگ بھی ہوتے ہیں, دنیا کا طریقہ ہے, جہاں اچھے بھی ہوتے ہیں وہاں برے بھی ہوتے ہیں. حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ گزر رہے ہیں, اسی چور نے ڈاکو نے دیکھا کہ حضرت شیخ جا رہے ہیں, معلوم ہوتا ہے کہ ان کا جبہ جو ہے بڑا قیمتی ہے, چلو اور کچھ نہیں تو جبہ ہی ہاتھ آ جائے گا اور کچھ بیچ کر کے اپنا پیٹ کا کچھ گزارا کر لیں گے. وہ آیا اور اس نے آن کر پیچھے سے جناب جبے کو تھام لیا. سبحان اللہ, میرے دوستو دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا, اللہ اکبر, نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. آیا اور اس نے پیچھے سے جبے کو پکڑا, حضرت شیخ حضور غوث اعظم اللہ اللہ والے اپنی مستی میں اللہ اللہ کرتے ہوئے جا رہے ہیں, جب حضرت نے دیکھا کہ کوئی شخص میرے جبے کو پکڑے ہوئے, اگرچہ وہ اس کی نیت اور تھی لیکن میرے دوستو آہا ان کے جبے کی لاج اللہ تعالی رکھ لیتا ہے, ان کے جبے کی بڑا قیمتی جبہ ہے میرے دوست, ان کے جبے کی لاج. اور میرے دوستو آج جو ہم دنیا کی اسٹیج پر جو ہم مسلمان کہلاتے ہیں, بتاؤ یہ کس کی لاج ہے؟ ارے یہ ایک لاج والے آقا حضرت محمد مصطفی کی تو لاج ہے کہ جو آج ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, اللہ ہو سب, یہ انہی کی لاج ہے. تو لاج والوں کی لاج اللہ رکھ لیتا ہے. ادھر جبہ چور کے ڈاکو کے ہاتھ میں آیا اور حضرت شیخ نے دعا فرمائی اور ارشاد فرمایا کہ اے اللہ عبد القادر جیلانی کے دامن کو اس نے تھاما ہے, اے چور مگر ہاتھ اس کا کہاں پہنچا, اللہ ہو, ہاتھ کہاں پہنچا, مقدر کی رنگینی کو دیکھو اور اس قسمت کی ذرا بلندی کو دیکھیے کہ چور کا ہاتھ پہنچا تو کہاں پہنچا, حضرت شیخ کے جبے پر پہنچا, اللہ ہو. سبحان اللہ, حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے توجہ کی اور فرمایا کہ اللہ اگرچہ یہ چور اور بدکار ہے لیکن بات یہ ہے کہ میرے دامن میں آ گیا ہے اور اس نے دامن کو پکڑ لیا ہے, اے اللہ اب تو اس کے دل کو بدل دے. اللہ, آپ نے بستان کے شیخ کا واقعہ تو سنا ہی ہوگا, بایزید بستانی رحمت اللہ تعالی علیہ. میرے دوستو دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا, یہ ہمارے حلقے اور یہ ہمارے سلسلے میرے دوستو اپنی جگہ صحیح ہے لیکن اس کو کیا چاہیے کہ اللہ والوں کی نظر سے اسلام کی اشاعت ہوئی ہے اور اللہ والوں نے دنیا کو اسلام کے رنگ میں رنگ دیا, اللہ ہو.